बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको परिस्तान की बंदरिया शहज़ादी और शहज़ादे के बारे में बताऊंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन की बेल को ऑन करें ताकि मेरी न्यू वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। तो दोस्तों, किसी दूर दराज के मुल्क में बादशाह रहा करता था जिसके 3 बेटे थे। तीनों बहुत ज़हीन और हर फ़न में माहिर थे। तीर अंदाज़ी हो, तलवार चलाने के जौहर, जंग की तमाम बारीकियों से वाकिफ़ थे। शहज़ादे जवान हो चुके थे। बादशाह की ख्वाहिश थी कि इनकी शादी की जाए। बादशाह ने ज्योतिषी को बुलाया और इससे अपने दिल की बात कही। ज्योतिषी ने 2 दिन का टाइम मांगा और तीसरे दिन दरबार में आकर बादशाह को अपनी राय से आगाह किया। इसने बताया, तीनों की कुंडली देखी तो एक बात नज़र आई कि इन लोगों की शादी करना आसान नहीं। एक लड़के की शादी में मुश्किल आ सकती है। अब वो लड़का कौन है मैं ये नहीं बता सकता। इनको मेरे साथ जंगल भेज दीजिए, मैं कोई तरकीब करता हूँ। लिहाजा ये तीनों शहज़ादे ज्योतिषी के साथ जंगल चले गए। वहाँ एक दरख्त के पास जाकर ज्योतिषी ने कहा, तुम तीनों अपनी अपनी कमान से तीर चलाओ। जहाँ भी जिस मुल्क की जानिब वो तीर जाएगा वहाँ की शहज़ादी को पैगाम भेज दिया जाएगा। तीनों शहज़ादों ने अपनी कमान में तीर चला के छोड़ा। बड़े बेटे का तीर तुर्की की एक बहुत बड़ी रियासत की तरफ गया और दूसरे बेटे का तीर दक्कन की रियासत की तरफ पाया गया और तीसरे बेटे का तीर दरख्त पर बैठी बंदरिया की दुम में अटक गया। इसे दरख्त से उतारा गया और तय ये पाया गया कि छोटे बेटे की शहज़ादी उसी बंदरिया से की जाएगी। वो बहुत दुखी और शर्मिंदा था, मगर मजबूरी थी। पहले बच्चे वालिदैन की बात नहीं टालते थे, इसलिए वो खामोश हो गया। सब शहज़ादों की शादी बड़े धूमधाम से हुई। दोनों मुल्कों की शहज़ादियाँ महल में उतरी और तीसरे शहज़ादे की ख्वाहिश पर अलग महल का इंतज़ाम किया गया। दोनों बड़े शहज़ादे अपनी शहज़ादियों के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी बसर करने लगे, मगर छोटे शहज़ादे के पास दुल्हन के नाम पर एक बंदरिया थी। वो बहुत परेशान और शर्मिंदा रहता था। एक बार बादशाह और उनकी मलिका ने कहा वो अपनी बहुओं का सलीका देखना चाहती हैं, लिहाजा उनको एक एक रुमाल काटने को दिया गया। दोनों बहुएं अपना हुनर दिखाने के लिए रुमाल पर फूल बूटे बनाने लगी। छोटे शहज़ादे को बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई, मगर जब बंदरिया ने पूछा तो उसने ये बात बता दी। बंदरिया ने कहा, आप रुमाल ले आएं। जब सबके रुमाल बनकर तैयार हुए तो बादशाह और मलिका की हैरत की इंतहा न रही। सबसे खूबसूरत कढ़ाई छोटे शहज़ादे की बीवी ने की थी, जबकि वो बंदरिया थी। दोनों बड़ी बहुओं को बहुत बुरा लगा। चंद दिन बाद बादशाह और मलिका ने कहा वो दोनों बहुओं के हाथ का खाना खाना चाहते हैं। दोनों बहुएं तैयारी में लग गईं। उधर छोटा शहज़ादा अफसरदा था। बंदरिया ने जब पूछा तो कहा, कोई बात नहीं, मैं खाना बनाकर दे दूंगी, आप भिजवा दीजिएगा। तीनों शहज़ादियों के बने खाने तख्त पर लगा दिए गए। दोनों ने दुल्हनों के खानों की खूब तारीफ़ें हुईं। जब तीसरा ख्वान खुला तो खुशबू से पूरा दलान महक उठा। खाना इस कदर खूबसूरत और रंगीन थे कि सबकी नज़रें इस पर जम गई। वो खाना बादशाह और मलिका ने खाया तो वाह वाह करने लगे। सबसे मज़ेदार और नफासत से बनाया हुआ खाना छोटी बहू का था, जो कि बंदरिया थी। मलिका और बादशाह को फिर तीनों दुल्हनों को एक साथ देखने को दिल चाहा। इस बार तो शहज़ादा रोने लग पड़ा। कहा खाने और रुमाल तक तो बात ठीक थी, इन हसीन तरीन शहज़ादियों के दरमियान ये बंदरिया कैसे जाएगी। बंदरिया के ने पूछा तो शहज़ादे ने सारा माजरा कह दिया। छोटी बहू ने तसल्ली दी और कहा, शर्त यही है आप वहाँ नहीं जाएंगे, मैं डोली में बैठकर अकेली ही जाऊंगी। शहज़ादा पहले ही शर्मिंदा था, फ़ौरन मान गया। पहले बड़ी दुल्हन सामने आई। बहुत हसीन लड़की थी, गुलाबी लिबास में सज रही थी। मंझली दुल्हन ने हरा लिबास पहना था और बहुत सारे जेवर से आरास्ता थी।
جب ڈولی سے چھوٹی دلہن کو اتارا گیا تو اس کے گورے پیروں میں پازیب جگمگائی، اور جب اس نے چادر الٹی تو بادشاہ اور ملکہ اسے دیکھتے ہی رہ گئے۔ گہرے سرخ رنگ میں ایک نگینہ کی صورت، اس نے جھک کر سلام کیا۔ اس کے بالوں میں ابشاں چمک رہی تھی، گلابی چہرہ، خوبصورت ہونٹ، چھریدہ بدن، وہ ایک پھول کی ڈالی سی محسوس ہوتی تھی۔ تینوں بہوئیں ساتھ ساتھ بیٹھی تھیں اور اس کے چہرے سے پورا محل چمک رہا تھا۔ سارے لوگ اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ کسی نے چھوٹے شہزادے تک یہ خبر پہنچا دی کہ اس کی دلہن تو ایک پری کے جیسی ہے۔ شہزادے نے شرط توڑ دی اور چھپ کر اس نے دیکھا اور گھوڑے پر بیٹھ کے واپس اپنے محل پہنچ گیا۔ اس نے اپنی دلہن کے کمرے میں جا کر دیکھا تو بندریا کی کھال ایک طرف پڑی ہے۔ اس نے فوراً وہ کھال اٹھائی اور مشعل سے آگ لگا دی۔ ادھر چھوٹی دلہن کو اچانک بہت بے چینی محسوس ہوئی۔ وہ اجازت طلب کر کے ڈولی میں بیٹھ گئی۔ اس کی پازیب سے پیر جھلسنے لگ گئے تھے، دھیرے دھیرے وہ جلنے لگی۔ ڈولی جب تک محل پہنچی وہ جل چکی تھی۔ بھاگتی ہوئی کمرے میں آئی تو شہزادے کے ہاتھ سے اپنی جلتی ہوئی کھال کھینچ لی، مگر کھال کا بہت سا حصہ جل چکا تھا، وہ بھی بہت بری طرح جھلس چکی تھی۔ وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگی۔ شہزادہ گھبرا گیا۔ حکیم بلوائے گئے، سب نے بہت علاج کیا، مگر جلن کسی صورت کم نہ ہوئی۔ دوسرے ملکوں سے بھی طبیب آئے، مگر اس کی جلن کم نہ کر سکے۔ شہزادہ بہت شرمندہ تھا اور پریشان بھی۔ پوری سلطنت کے طبیب آ چکے تھے اور طرح طرح کے علاج تجویز کر چکے تھے، مگر جلن کسی صورت کم نہ ہو رہی تھی۔ شہزادہ بے قرار ہو کر ٹہل رہا تھا اور کھال جلانے پر بہت شرمندہ تھا۔ وہ ٹہلتا ہوا محل کے باغ میں آ گیا۔ اس کی بے چینی کسی طور کم نہ ہو رہی تھی۔ ایک بڑے درخت سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ اس شاخ پر بیٹھی دو چڑیاں آپس میں باتیں کر رہی تھیں۔ شہزادے نے دھیان سے سنا۔ وہ کہہ رہی تھیں وہ بندریا نہیں، پرستان کی شہزادی ہے۔ اس کی ایک چھوٹی سی غلطی پر اتنی بڑی سزا ملی ہے، مگر اس نے غلطی کیا کہ اس کو بندریا بنا دیا؟ دوسری چڑیا نے پوچھا۔ پرستان کے لوگ دنیا میں آنا پسند نہیں کرتے، یہاں کے لوگ لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں، اس لیے پرستان میں کسی کو بھی اس دنیا میں آنے کی اجازت نہیں۔ مگر یہ شہزادی کم عمری اور ناسمجھی میں اس بات کو اہمیت نہ دے سکی اور دنیا میں آ گئی، اس لیے اس کو بندریا بنا دیا گیا تاکہ یہ کبھی پرستان واپس نہ جا سکے۔ مگر اب کیا ہوگا؟ اس کی جلن کا کوئی علاج نہیں ہے کیا؟ علاج تو ہے۔ اس پیڑ کے پھل کو پیس کر اگر زخموں پر لگا دیا جائے تو وہ ٹھیک ہو سکتی ہے، مگر دنیا والے مہنگی دوائیں تو خرید سکتے ہیں، پیڑ پودوں کی قدر نہیں کرتے جن میں ہر مرض کی دوا ہے۔ شہزادے نے چہرہ اوپر اٹھایا اور چڑیوں کا شکریہ ادا کیا۔ پیڑ کا پھل چن کر محل میں واپس آئے اور نوکروں کی فوج ہوتے ہوئے بھی اپنے ہاتھوں سے پیس کر مرہم تیار کیا اور جا کر اپنی دلہن کے زخموں پر لگا دیا۔ حیرت انگیز طریقے سے زخم ٹھیک ہونے لگے۔ 2 ہی دن میں وہ اچھی ہو گئی، مگر بہت خاموش تھی۔ تیسری شام جب شہزادہ اس کی مسیری کے قریب کرسی پر بیٹھا تھا، دروازہ کھلا اور پرستان کے راجا اور رانی اندر آ گئے۔ کمرہ ان کے نور سے دمکنے لگا۔ شہزادی جلدی سے اٹھی اور ان کے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگی اور معافی مانگنے لگی۔ راجا نے اس کو اٹھا کر گلے سے لگا لیا اور بولے، بیٹی تم نے بہت تکلیفیں اٹھا لیں، اب تمہاری خطا معاف ہوئی۔ رانی نے بھی بیٹی کو گلے لگایا اور شہزادے کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ پرستان کے راجا نے شہزادے کو دعائیں دیں اور کہا اگر وہ چاہے تو پرستان چلے اور وہاں زندگی بسر کرے، اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ مگر شہزادے نے سہولت سے انکار کر دیا اور کہا وہ اسی ملک میں رہ کر اپنے والدین کی خدمت کرنا چاہتا ہے۔ پرستان کے راجا شہزادے کی اس بات سے بہت خوش ہوئے اور پرستان کے ڈھیروں سامان سے گھر بھر دیا۔ راجا رانی
پرستان واپس چلے گئے۔ شہزادہ اور اس کی دلہن ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ تو دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔